हमें सीनियर तज्ज़िया कार जनाब सलीम बुखारी साहब ने ज्वाइन किया है, उनसे बात करते हैं। बुखारी शुक्रिया आपके वक्त का। सर, जो सूरत हाल आप देख रहे हैं, जिस तरीके से तातुल हो रहा है, और अगर हुकूमत ये दावा करती है कि अरकान उनके पास मौजूद है, 187 का मैजिक नंबर है, तो फिर सर ताख़ीर क्यों हो रही है आपके ख्याल में? देखिए, ये ताख़ीर इस बात का खुला सबूत है कि उनके पास वो नंबर नहीं है जो रिक्वायर्ड है। वो 187 या 186 का जो नंबर का दावा किया जा रहा है, फवाद चौधरी साहब शाम से चिल्ला के कह रहे हैं, मेरा ख्याल है 100 मरतबा उन्होंने कहा कि जी 186 अरकान तो हाउस के अंदर बैठे हुए हैं। और सूरत हाल ये निकली कि जब पहली गिनती कराई गई स्पीकर की तरफ से तो 171 अपोजिशन के थे, 171 हुकूमत के थे। और अभी जो हाजिरी का रजिस्टर देखा गया है तो वहाँ 181 की हाजिरी लगी है, 5 आदमी भी गायब है। तो ये दावे अपनी जगह है, लेकिन अगर उनके पास नंबर होता तो अब तक कब का वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले चुके होते। अब ये करारदाद की सूरत हाल जो हमें नजर आ रही है इस वक्त, अगर ये होती है और इस पर कोई गड़बड़ की जाती है तो सूरत हाल बहुत बदतर हो जाएगी। हमने ये भी सुना कि 2 ऐसे लोगों को हाउस के अंदर मेंबर की सीटों पर बैठा दिया गया जो मेंबर नहीं थे। अगर इस किस्म की हरकत करके आपने जिस ज़ाब्ते की कार्रवाई पूरी करनी है तो ये हाउस तमाशा बनेगा। जो 16 अप्रैल को हुआ था उससे बदतर सूरत हाल होगी और फिर ये मामला अदालतों में जाएगा और ये डिले होगी। ये डिले सूट करती है PDM को भी, ये डिले सूट करती है परवेज इलाही को भी, क्योंकि दोनों ही नहीं चाहते कि असम्बलियां टूटे। तो ये सूरत हाल लम्हा बलमा तब्दील हो रही है। लम्हा बलमा एक अजीबो गरीब मंजरनामा हमारे सामने आ रहा है। अब देखते हैं अल्टीमेटली क्या होने वाला है आज। तो सर, ये सारे हथकंडे इसीलिए हैं कि किसी तरीके से नंबर पूरा किया, जैसे कि आपने भी निशानदेही कि 2 गैर मुतल्लिका लोगों को शामिल किया गया, हुकूमती बेंचों पे बिठाया गया है। तो सर, ये वही तारीख दोहराई जाएगी जिससे पहले, जिस तरह परवेज इलाही की जब टाइम पे वोटिंग हुई थी, जब वो स्पीकर थे, उसी चीज़ को दोहराया जाएगा? मेरे ख्याल से उसी तरफ जा रही है सूरत हाल, क्योंकि अगर तो अदालत के हुक्म से बचना है तो आज ही रात उनको ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की कार्रवाई जो है वो मुकम्मल करनी होगी। क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर कोर्ट इसका फैसला करेगी और जो मेरिट्स हैं केस के, वो गवर्नर का जो वो ऑर्डर है जिसको मुअत्तल किया गया था एक मुख्तसर अरसे के लिए, वो इफेक्टिव हो जाएगा और उस सूरत में भी परवेज इलाही साहब घर जाएंगे। असल इशू ये है कि परवेज इलाही साहब अगर असम्बलियां वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेते हैं तब भी उन्हें असम्बली तोड़नी पड़ेगी, वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं लेते हैं तब भी उनको घर जाना पड़ेगा। तो PTI अपनी गेम के लिए परवेज इलाही को यूज कर रही है और बहुत बुरी तरह से यूज कर रही है। परवेज इलाही के लिए सूरत हाल वो है कि डैम इफ यू डू एंड डैम इफ यू डोंट। आप करें तब भी मारे गए, आप ना करें तब भी मारे। सर, सियासी तौर पर परवेज इलाही को क्या सूट करता है? यानी जाहिर है ये सारी मामलात अपनी जगह पर, लेकिन उनकी एक सियासी साख भी बहरहाल है, वो उसमें क्या सूट करता है परवेज इलाही को? देखिए, PTI के साथ इत्तेहाद के बाद से उनकी सियासी जो साख है वो तो काफी हद तक कंप्रोमाइज हो चुकी हुई है और अब जो हालात हम देख रहे हैं इसमें मजीद कंप्रोमाइज होने जा रही है। तो उनका सियासी एतबार से तो बहुत नुकसान है। एक तो ये कि 70 साल की जो उनकी फैमिली की तारीख थी सियासत की, उसमें खलीज हायल हो गई है। चौधरी परवेज इलाही और चौधरी शुजात में कुछ तसव्वुर नहीं कर सकता था कि कभी दरार पड़ेगी, लेकिन आज दोनों जो हैं एक दूसरे से अलग दो मुख्तलिफ कैंपों में बैठे हुए हैं। तो परवेज इलाही साहब का तो नुकसान बहुत ज्यादा है। और अभी जो करप्शन के इल्जामात हम सुन रहे हैं कि वी हैव टू बिलीव दैट, तो आप खुद ही सोच लीजिए कि क्या सूरत हाल बनेगी। तो ये मंजरनामा जो है किसी भी एतबार से परवेज इलाही साहब के हक में नहीं है। अब देखते हैं जो भी फैसला होगा, करारदाद मुझे लगता है कि पेश होने वाली है और अगर ये हो जाती है तो फिर देखेंगे कि ये ऊंट किस करवट बैठता है। ठीक है। सीनियर तज्ज़ियाकार सना बुच्चा साहबा ने भी ज्वाइन किया है। सना बुच्चा साहबा, ये तो ऑब्वियस हो रहा है कि नंबर गेम पूरी नहीं है हुकूमत के पास, इसलिए इतनी ताख़ीर हो रही है, लेकिन ये ताख़ीरी हथकंडे आखिर किस लिए हैं आपके ख्याल में? मैंने आज जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट था जो जज साहब ने फरमाया था वो 24 घंटों में कि आपके पास है वोट और आपके पास अक्सरियत है तो आप अपनी अक्सरियत को मनवा लीजिए, समाज का वोट दे लीजिए अगर 24 घंटे। ये एक मानी खेज बात है और मेरा ख्याल है कि इसीलिए किया भी गया है कि अगर कल दोबारा जाहिर है कि जब समाज वहीं से जुड़ेगी जहाँ से आज खत्म हुई थी तो ऐन मुमकिन है कि कोई ऐसा फैसला सामने आ जाए जो परवेज इलाही साहब और इमरान खान साहब को दोनों को नासूर करता हो। लेकिन देखिए ना, एतमाद इख्तियार तो देता है असेंबली तहलील करने का, लेकिन क्या इख्तियार इंसान को वो करने पर मजबूर भी कर देता है? क्योंकि अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं ये बात भी चल रही है कि किसी चीज पर कहने पर ही असेंबली तहलील होगी या उनके ना करने से ना हो जाएगी। ये तीसरी शख्सियत कौन है
اور یہ اچانک سے ان کے پاس نمبرز کہاں سے آ گئے, اور اگر یہ نمبرز آ گئے ہیں تو کیا یہ باقی لوگ جو کافی دنوں سے نظر نہیں آ رہے تھے, جس میں آج طارق صاحب نے ہمیں بڑا بتایا کہ دوست مزاری صاحب نہیں ہے, لغاری صاحب نہیں ہے, باسمہ صاحبہ نہیں ہے, آج ہم نے مومنہ سے بات کی وہ نہیں ہے, تو 5 تو آپ نے یہی گنوا دیے میں نے آپ کو, تو باقی آپ کے پاس کہاں سے آ گئے لوگ؟ کیا وہ سلمان پارک میں چھپے ہوئے تھے جو اٹاک سے نکل آئے, برآمد ہو گئے؟ تو مجھے تو خیر یہ لگ رہا تھا کہ 10 بجے تک تو شاید یہ ایسی تھوڑا سا ڈرامہ ہو رہا ہے, لیکن میرا خیال ہے جب وزیر اعلیٰ پرویز رائی صاحب بذات خود وہاں پہنچ گئے ہیں تو اب اس بات سے کچھ تو نظر آ رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. اور پھر جو ہمارے سی ایم اسپوکس پرسن ہے انہوں نے بھی بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ ہمارے پاس 187 نمبر ہے, اور ہماری جو اطلاعات ہیں جو ہمیں دوسری طرف سے مل رہی ہیں, نون لیگ بھی تو پریشان تو نظر آ رہی ہے, لیکن اور وہ جو مومنہ صاحبہ پروگرام میں کہہ رہی کہ یہ 5-7 ووٹوں کا فرق نہیں ہوگا, یہ فرق ہوگا 20 ووٹوں کا. پھر آپ دیکھ لیجیے پھر کس طرح پیچیدگی ہوگی. میرا تو خیال ہے جو عثمان گزار صاحب بیچارے جو کرسی پر پڑھ کے پھونک کے چلے گئے ہیں اس کرسی کو تبدیل کیا جائے, کیونکہ جب تک وہ کرسی میں تبدیل ہوگی میرا خیال ہے کہ پنجاب اسمبلی میں کوئی جو تلقیاں آتا ہے وہ رہ نہیں پاتا, ٹک نہیں پاتا. ٹھیک ہے, سینئر تجزیہکار میاں طاہر صاحب نے بھی جوائن کیا. میاں طاہر صاحب, جو ہو رہا ہے پنجاب اسمبلی کے اندر, جس طرح سے کارروائی ہو رہی ہے, جس طرح سے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں, آپ کا تبصرہ جاننا چاہوں گا اس پر. دیکھیں یہ نمبر تو لگ رہا ہے یہی بظاہر کہ انہوں نے پورا کر لیا ہے, کیونکہ جو شکوک و شبہات تھے کچھ ارکان پہ, جیسے خرم لغاری تھا یا عمار یاسر تھا. عمار یاسر کے حوالے سے یہ تھا کہ شاید پرویز الہی نہیں چاہ رہے, نے خود ہی روکا ہوا ان کو, کیونکہ پرویز الہی تو آخر تک جانا چاہ رہے تھے کہ اسمبلی نہ ٹوٹے اور ایسا کوئی ماحول نہ بنے. ظاہر ہے کہ اعتماد کا ووٹ لے لیں گے تو پھر اس کے بعد عمران خان کا سب سے بڑا جو ان کے اس کے بعد نہیں بلکہ اس سے پہلے سے ان پہ جو پریشر ہے وہ یہی ہے کہ آپ فوری طور پہ ایڈوائس بھیجیں گے, کیونکہ یہی ایک ہرڈل ہے. عدالت نے جو روکا ہوا تھا کہ آپ اعتماد کا ووٹ لینے سے پہلے اسمبلی نہیں توڑیں گے, تو اب وہ اعتماد کا ووٹ لے لیتے ہیں تو ظاہر ہے ان کے دباؤ ہے کہ وہ اسمبلی توڑیں گے, اور عمران خان یہی چاہتے ہیں. اب اس پہ یہ تھا کہ شاید عمار یاسر کو انہوں نے روکا ہوگا پرویز الہی نے, اور وہ ظاہر ہے وہ لیٹ آئے, وہ بڑی دیر بعد آئے لیکن پہنچ گئے. اور اسی طرح اطلاعات یہی ہیں کہ خرم لغاری بھی آ گئے. تو یہ 2 ارکان تھے جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ نہیں ہیں. باقی جو لوگ تھے وہ تقریباً بسما اور فلاں وہ بھی پہنچے ہوئے تھے. تو اپوزیشن کی جو اطلاعات تھی یا جو دعوے تھے وہ اس وقت تک تو ٹھیک نظر نہیں آ رہے کہ ان کے ارکان ملک سے باہر ہیں اور ان کے پاس کچھ ثبوت بھی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اندر کی صورتحال ایگزیکٹلی جو ہے وہ بعد میں پتہ چلے گی, یا تو اپوزیشن فوری آ کے باہر بتا دے, لوگوں کو کلیئر کر دے کہ یہ جی کوئی 2 نمبری کر رہے ہیں. کیونکہ شروع میں جب انہوں نے گنتی کرائی ہے تو اس وقت تو 2 نمبری کا تاثر موجود تھا. اس لیے تھا کہ اس میں انہوں نے کوشش کی سیٹس پہ کھڑے کر کے لوگوں کو گننے کی کوشش کی, جس پہ اپوزیشن نے آگے شور شرابہ کیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اس طرح سے گنتی نہیں ہو سکتی, اور اس کے لیے پراپر اجلاس بلانا پڑے گا آپ کو, جو اب بلایا جا رہا ہے کہ پہلے اجلاس کو ملتوی کر کے پھر اس میں آپ ایجنڈا دیں گے, ایجنڈے کے بعد آپ اپنے لوگوں کو پروڈیوس کریں اور اعتماد کا ووٹ لیں. تو جو پہلے ایک کوشش تھی اس کے بعد یہ شکوک و شبہات بڑے شدید ہو گئے تھے, اور بڑے سنگین صورتحال اس کو ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ ایسے ہے کہ جیسے کوئی 2 نمبری کے ساتھ لوگوں کو کھڑے کر کے تو یہ نمبر پورا کیا جائے گا, اور اس کے فوری بعد اسپیکر سے رولنگ لے کے تو اعتماد کا ووٹ قرار دے دیا جائے گا. لیکن اب چونکہ کچھ لوگ نظر آ رہے ہیں جن لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ وہ یہاں نہیں ہیں, تو وہ آنا شروع ہو گئے ہیں, وہ موجود ہیں. تو اس لیے یہ تو اب جو حکومت کی اٹیمپٹ ہے اٹ از سیریس. اب ظاہر ہے کہ اس کے بعد جو صورتحال ہے, اگر یہ اعتماد کا ووٹ ابھی لے لیتے اور یہ صحیح ہوتا ہے اور اس میں کوئی 2 نمبری نہیں ہوتی تو وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ بھیجیں گے اسمبلی, اور پھر اسمبلی ڈیزالو ہوگی. ظاہر ہے اب یہ مزید اس میں جو مراحل باقی ہیں اس میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, ابھی ووٹ ثابت ہونا باقی ہیں, وہ اگر ثابت بھی کر دیتے ہیں پھر ایڈوائس بھیجتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے میاں طاہر صاحب, ہم دیکھیں گے, لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. بہت شکریہ میاں طاہر صاحب, ثنا بچہ صاحبہ اور سلیم بخاری صاحب, آپ تینوں کا.